तहरीक इंसाफ का फ्यूचर क्या बेटा होगा? मैंने पहले भी कहा था कि जो तहरीक इंसाफ का फ्यूचर होगा वो एग्जैक्टली पाकिस्तान का फ्यूचर होगा। तो अगर जो तहरीक इंसाफ या इमरान खान को नुकसान पहुंचाएगा वो अपने इन दोनों हाथों से पाकिस्तान का भी नुकसान पहुंचाएगा। अल्लाह करे अक्ल वालों को ये बात समझ आ जाए। शेर अफजल मरवत की इस वक्त क्या पोजीशन है? आपका उनसे रब्ता भी होता होगा? शेर अफजल मरवत की जो लेटेस्ट मैंने उनकी एक वीडियो देखी थी, उस वीडियो में उन्होंने कहा था कि मैं मीडिया से नाराज़ हूँ, मेरे बारे में गलत बातें फैलाते हैं तो मैं 15 दिन कोई इंटरव्यू नहीं दूंगा। और मैं तो देखा बच्चे शेर अफजल तो एक इंटरव्यू देते 1.5 मिलियन हिट्स लग जाती हैं। सो ठीक है, आजकल वो चीज़ पता नहीं क्या वजह तो है। ठीक है जो भी है बस वो नाराज़ है, कह रहे मैंने नहीं आना। अच्छा ठीक है? मैम, ये आज मुज़ाकराती कमेटी का इजलास भी है तो हुकूमत के इंतज़ार में है, हाँ जी। क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जाएगी या नहीं? देखिए उमर अयूब साहब की जो कल की आखिरी स्टेटमेंट थी वो यही थी कि जब तक खान साहब की 2 प्री कंडीशंस मुज़ाकरात के लिए थी, खान को डील तो नहीं चाहिए ना, अपने लिए तो कुछ नहीं चाहिए, वो सिर्फ ये कह रहा है कि बेगुनाह पाकिस्तानियों को जेलों से निकालो और जो 9 मई को निहत्ते पाकिस्तानियों पर शेलिंग हुई, फायरिंग हुई, शुहदा किए गए, जो 26 नवंबर को पाकिस्तानी खून बहाया गया, उस पर जुडिशल कमीशन बिठाया जाए और पूछा जाए कि किसने किया। अगर आप गुनहगार नहीं हैं, फॉर्म 47 की हुकूमत, तो सामने से हटे, जो असली गुनहगार है उसको सामने लेके आओ। तो आप बात क्यों नहीं करते? और 9 मई वो तो पीटीआई और खान के खाते में आता है, उस पर तो कमीशन कर लो, उस पर तो आपके पास CCTV फुटेज भी है, आपके पास 200 फौजी तनसीबात की भी फुटेज होगी कि जो पीटीआई वालों ने किया, तो निकालो। वो किस चीज़ से डरते हो? वो तो सज़ा हमें मिलनी है ना। तो बच्चे इनकी बदनीयती, इनकी खोखलापन, वो तो खुद इनका जो स्पोक्स पर्सन है नेगोशिएशंस के लिए कहता है जी PTI से वही मांगे इमरान खान जो हम दे सकते हैं। तो अगर आपका इतना ही कद है फिर क्यों नशे करते हो? जाओ यहाँ से। फॉर्म 47 की हुकूमत सारी दुनिया को पता लग गया, पाकिस्तान का मुआशी बेड़ा गर्क कर दिया, लोग खुदकुशियाँ कर रहे हैं, बच्चे बेच रहे हैं, खाने को नहीं है, पीने को नहीं है, नौकरियाँ नहीं है, बिजनेस बंद हो रहे हैं, तो फिर आप किस लिए बैठे हुए? मैम तैयबा राजा ने मंसूर अली खान के शो में कहा है कि इमरान खान भी जनरल बाजवा के थ्रू आए थे, तो आप उस हवाले से क्या कहेंगे? एक बात बता दूं, मैंने पहले भी कही थी, जनरल बाजवा बहुत निजी महफिलों में कह चुके कि मैंने इमरान खान को बनाया था। मुझे कोई आप में से आप 6-7 जर्नलिस्ट खड़े, मुझे पता है जनरल बाजवा के बेटों के क्या नाम है, किसी को पता? जनरल बाजवा अपने बेटों को तो नहीं बना सका बट इमरान खान को बना गया। माशाल्लाह, क्या रॉकेट साइंस है। नहीं, ये तो तैयबा राजा ने कहा, हमने तो नहीं कहा। बच्चे कहा होगा बट ठीक है, मैंने कह दिया ना कि रॉकेट साइंस है। इसके अलावा इमरान खान ने अली मोहम्मद खान है उनसे भी मिलने से इनकार कर दिया था और ये कहा गया था कि अगर लंबी लंबी तकरीरें करने से कोई लीडर बनता तो आप कभी के लीडर बन जाते हैं। इसके अलावा एक खातून की तरफ भी इशारा है जो कौमी असम्बली में है कि उससे भी इमरान खान ने मिलने से इनकार कर दिया था। आई हैव नो आइडिया बेटा कि खान ने किससे मिलने से इनकार किया है, क्यों किया है। और ये बात खान साहब की लगती नहीं कि वैसी बात एक सिटिंग चीफ मिनिस्टर के बारे में करेंगे कि जी आप लंबी लंबी बातें करने से। फिर चीफ मिनिस्टर खान साहब ने खुद लगाया अली मोहम्मद खान, अमीन की नहीं होगी, अली मोहम्मद खान। आई डोंट बिलीव दैट फॉर अ सेकेंड। जितनी अली मोहम्मद ने कुर्बानियाँ दी हैं खान साहब के लिए, मुझे नहीं पता कि अली मोहम्मद की तकरीरों से कौन जेलस होता है, लेकिन वाकई अली मोहम्मद वो एक बंदा था जिस दिन ये सारे भागे सभी से इंक्लूडिंग मी 9 अप्रैल की रात को, कि बैठा रहा खान के लिए बात करता रहा। इसने पेशन गोई की थी कि इंशाल्लाह मेरा लीडर इसी पे एक दफ़ा दोबारा बैठेगा और किसी की हिम्मत नहीं थी। बड़े बड़े काबीना के लीडर सारे भाग गए थे। लेकिन अगर खान साहब ने ऐसी बात की है तो इसको वेरीफाई करना पड़ेगा। मुझे लगता नहीं है, खान साहब का ये नेचर नहीं है। वो तो मरियम नवाज़ और शहबाज और जरदारी को गालियाँ नहीं देते, तो अपने वर्कर अली मोहम्मद के बारे में ऐसे कहेंगे, मुश्किल है। अच्छा मैम, ये बताइएगा कि जरदारी साहब से सवाल किया कि जब अडयाला आई थी उसके दौरान, तो उनसे सवाल किया कि उनको वो कह रही छिपा कर रही थी, उन्होंने बोला था केसेस बनने में इसलिए मैं हाथ ज़्यादा नहीं हो पाती, किसी का सामान सामने। उन्होंने एक इशारा ये भी दिया कि मुख्तलिफ हमारी लीडरशिप जिसमें ख़वातीन हैं, आप भी डी चौक में थी जब आप लास्ट में जब फायरिंग्स हुई थी, हम लोग आपको कवर कर रहे थे, उस वक्त मुझे याद है, तो उन पे केसेस नहीं है आज भी। क्या बाकी आप पे भी FIR इस मामले में बिल्कुल कोई FIR नहीं है, या अगर नहीं है तो हाँ जी नहीं है तो क्यों नहीं है? और उनकी तरफ से शिकवा किया जा रहा है कि वो थी, उन पे नहीं है, मैं पहुँच नहीं सकी इस्लामाबाद, मुझ पे बेशुमार FIR की गई है, क्या वजह है? मुझे तो नहीं पता जी। मुझ पे तो अभी रिसेंटली कितनी बेटा FIRs हुई हैं, अभी हमने कितनी बेलें ली हैं? हमने तीन नॉन केसेस में 26 से पहले भी 4 अक्टूबर की भी मुझ पे केसेस हैं, लेकिन 4 अक्टूबर में हमें मना किया था कि कोई MNA ना नजर आए, 26वीं तरमीम आने वाली थी, तो उस पर मुझे 3 डिफरेंट केसेस में डाला। मैं पेशावर में बैठी हुई थी, मैं सवाबी तक आई थी, फिर हम वापस चले गए थे, अपने वर्कर्स को लेके आई थी। और फिर जो 26 नंबर के मुझ पे केसेस हैं, 2 में मुझे खुली बेल मिल गई है, 3 में मैंने अभी ओमनी बस ले ली है, क्योंकि आपको पता है ओमनी बस में जो हिडन केसेस होते हैं ना, उनका पता लगाना होता है, तो उनमें 3 तो निकल आए हैं,
2 FIA کے اور ایک مجھے لگتا ہے سائبر کرائم کا تھا، کیونکہ سائبر کرائم تو FIA ایک ہی ہے، ایک انٹیریئر کا 2 اور پرچے بھی رہتے ہیں مجھ پہ، وہ 7 فروری کو نکلیں گے. تو یہ کہنا کہ مجھ پہ پرچے نہیں ہیں، مجھ پہ سب سے پہلا پرچہ کٹا تھا جون 2022 میں، اس سے پہلے کسی MNA پہ نہیں تھا، اور جون 2022 سے لے کے آج تک مجھ پہ ہر وقت ان سب میں سے کوئی جیل نہیں گیا سوائے میرے جو کرنٹلی اسمبلی میں ہیں. سو مجھے تو نہیں پتہ ہے کیسی باتیں چل رہی، بٹ آئی ٹیل یو ون تھنگ بیٹا، یہ یاد رکھیں، اشار کے لیے اشارہ ہی کافی ہوتا ہے. جو مائنس خان ٹیم ہے رائٹ، اس میں آپ کو پتہ ہے انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ ہے، بائیڈن تھا، ہمارے لوکل چور ہیں، وہ کسی بھی طریقے سے خان صاحب کو نہیں دیکھنا چاہتے کہ وہ منظر عام پہ دوبارہ آئیں. یہاں تک آ گیا ابھی لیٹسٹ ڈیلز میں کہ ایک بندہ پسند کرو اس کو PM تمہاری مرضی کا بنا دیں گے، بٹ تم گھر پہ بیٹھ جاؤ. خان صاحب سیڈ نو، مجھے PM کی سیٹ نہیں چاہیے، بٹ میں ڈیل نہیں کروں گا، میں نے جیل سے نہیں آنا، میرے ہوتے رہے، میں نے اگر 550 دن کاٹ لی تو 600 بھی کاٹ لوں گا، جب تک میرا ورکر جیل سے نہیں نکلے گا میں نہیں آ رہا. جو مجھے سمجھ آ رہی ہے کہ باوجود اس کے کہ ان کے پاس تمام تر یہ 50 لاکھ والے ایک رات کو اینکر نہیں ہوتے وہ جو بیٹھتے ہیں بڑے بڑے TV اسکرینس پہ، یہ ان کے پاس ہے، تمام سوشل میڈیا ان کے پاس ہے، انٹرنیشنل میڈیا، فائنینشیل ٹائمز، وال اسٹریٹ، یہاں تک ان کے پاس یہ چیزیں ہیں. خان کے خلاف جو چھاپا گیا پچھلے 2-3 سال میں آپ سب کے سامنے، ایسے ایسے نالائق اینکر پاکستان میں جو 2 لفظ انگریزی کی نہیں بول سکتے. فائنینشیل ٹائمز ان کے آرٹیکلس چھپے تھے عمران خان کے خلاف، اسرائیل میں خان کے خلاف آرٹیکلس چھپ رہے ہیں. میں نے تو دیکھا ہے کہ جنید اکبر ہو گیا، میں ہو گئی، جتنے بھی شہریار افریدی لوگ خان کے لیے اوپنلی بولتے ہیں تو ہمارے پیچھے پڑ جاتے ہیں کہ جی یہ ہے فلاں. اور جو بندہ چپ چاپ کر کے گھر میں بیٹھا ہوا آرام کر رہا ہے، ڈی چوک تو دور کی بات ہے، اور بھی بہت چیزیں جہاں سے لوگ غائب ہو جاتے ہیں. سو معذرت کے ساتھ اگر زرتاج کے ساتھ کوئی زیادتی کر رہا ہے وہ بھی غلط ہے. اگر علی کے بارے میں علی امین ہو گیا یا علی محمد ہو گیا غلط باتیں پھیلا رہا ہے، آئی آبجیکٹ. جس نے جو قربانی دی ہے وہ سب کو پتہ ہے، لیکن ہاں یہ بات ضروری ہے کہ قربانیاں بیچنی نہیں. سب کو پتہ ہے کہ منظر عام پہ کون ہوتا ہے. اور جو ہمیں کہتے ہیں کہ جی میری بیٹی، میری بہن، میری مجبوری، میں نے اس لیے پریشر کیا یا میں اس لیے غائب ہو گیا، تو شہریار افریدی کی بیوی اور بیٹیوں سے آپ میں سے کوئی بڑا نہیں ہے. اس کی بے گناہ بیٹیوں نے اور بیویوں نے جتنی زیادتی برداشت کی، جتنا ظلم کیا، قاسم سوری کی بیوی جیل کی بے گناہ. سو پلیز یہ مرثی اب کوئی نہیں سنتا. ان چیزوں میں مت پڑے بیٹا، یہ ڈسٹریکشن ہے فرام دا ریئل گول کہ کس طرح خان صاحب کو خدا نہ خواستہ مائنس کر کے ایک ڈھونگی حکومت آ جائے، وہ ہم ہونے نہیں دیں گے. لیکن کچھ رومرز یہ بھی ہیں آپ کی طرف سے بھی، آپ نے بھی دیکھا ہوگا سوشل میڈیا پہ، عمران خان کو مائنس کرنے والے پارٹی کے اندر بھی لوگ موجود ہیں. کیا اس میں بھی آپ اتفاق کرتی ہیں کہ واقعی ایسی کوئی دیکھیں ٹولہ یا کوئی ایسے عناصر ہیں جو عمران خان مائنس کرنا چاہتے ہیں یا رہائی نہیں چاہتے عمران خان کی؟ یہ بات تو خان صاحب نے خود کہی تھی. اگر آپ کو یاد ہے 27 مارچ کو ہمارے اسلام آباد میں پہلا جلسہ تھا اور پھر اس کے بعد 9 اپریل کو حکومت خان صاحب کی گرا دی گئی تھی. خان صاحب نے خود بولا کہ جب تک میر جعفر میر صادق نہ ہو کسی کو پاکستان کو نقصان نہیں پہنچا سکتا. وہ نیچرلی ان چوروں کی بات کر رہے تھے دونوں بھائی جو ہیں ماشاءاللہ. لنڈن پلان کیا تھا؟ پہلا لنڈن پلان تھا کہ باجوہ کو چیف بنانا ہے، دوسرا لنڈن پلان تھا کہ خان کو ختم کرنا ہے. خدا نہ خواستہ دونوں میں فیل ہو گئے. باجوہ پاکستان میں قدم نہیں رکھ سکتا. یاد رکھیں جو پاکستان کا دشمن ہے ہمیشہ تباہ برباد ہوگا. خان نے جیل میں 100 دفعہ یہ بات کہی ہے کہ میرے وطن پہ آنچ نہ آئے، مجھے بنگلہ دیش والا سیناریو نہیں چاہیے، میں نے اپنے پاکستان کو نہیں اکھاڑنا. ایبسولوٹلی ناٹ. خان نے کہا اس لیے تھا کہ اگر خدا نہ خواستہ دنیاوی طاقتیں افغانستان یا ایران سے جنگ چھیڑتی، پاکستان کو اس میں کیا کام ہے؟ ہم تو رل گئے ہیں پرائی دشمنیوں میں. ادھر کشمیر میں ہمارے مسلمان کے وہ بچر ہو رہے ہیں. آپ مجھے خود بتاؤ بیٹا، کیا یہ مجھے شیوا دیتا ہے کہ جو موڈی بچر آف گجرات مسلمانوں کے گلے کاٹے ہمارے شادیوں میں گھومے، جندال صاحب مری تک آ جائے بغیر ویزے کے؟ اس وقت گیم یہ چل رہی ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے عمران خان کے لیے جو بولتے ہیں ہمارے ورکر جو جیلوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، جو ہمارے MNAs یا MP سینیٹرز جو بھی ہیں، کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی طریقے سے لوگوں کو خان سے بدظن کرو، وہ ہوگا نہیں. ہم خان کے تابع دار صرف اس لیے کہ وہ پاکستان کا تابع دار ہے، اپنے رسول اللہ علیہ السلام کا تابع دار ہے، اپنے ایک اللہ کو سجدہ کرتا ہے. تو یہ جتنی بھی باتیں ہیں وہ انگریزی میں کہتے ہیں ٹیک دیم ود اے پنچ آف سالٹ. یہ باتیں تو مزید خراب ہوں گی اگلے 7 دن 10 دن. یہ تو آگ اور بھی پھیلے گی. آج شیر افضل ایکسکیوز ہے، کل کوئی اور ایکسکیوز بن جائے گا. ابھی رکو عاطف خان، ارباب شیر علی، اب یہ تو سارے ان پہ کوئی نہ کچھ پھینکے گا. بٹ the question is focus پاکستان، فوکس عمران خان.